मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा इन योर 12th एंगल। एस्ट्रोलॉजिकली 3 बड़े सेक्टर्स आपके लिए ऑन होंगे। ये 6 चीजें वो हैं जो मरकरी फ्रेंडली एंगल पर हो तो आपको मुयस्सर आती ही आती हैं, एंड ये फार श्योर हैं, रीडेबल हैं, विजिबल हैं, आप इन्हें इग्नोर नहीं कर पाएंगे। अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अप्रैल के फर्स्ट वीक उसकी एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस एंड उसकी खुशखबरियों के साथ 31 मार्च को चांद होगा पाकिस्तान में एंड ईद स्टार्ट हो जाएगी। एंड ये चांद आपको एस्ट्रोलॉजिकल बेनिफिट्स भी देगा एंड इसकी वजह से जो ईद की ब्लेसिंग्स हैं वो भी आपको मिलेंगी। चांद आपके लिए 12th एंगल पर होगा। एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स के मुताबिक यू आर मोर स्पिरिचुअल, यू आर मोर इमोशनल, यू आर मोर ड्यूटीफुल, यू आर मोर रिस्पॉन्सिबल एंड मोर कॉन्फिडेंट। सो नए चांद की जो स्पिरिचुअल बेनिफिट्स हैं वो हैं ईद की शक्ल में, खुशियों की शक्ल में, यकजहती की शक्ल में, प्यार की शक्ल में, इत्मीनान की शक्ल में। एंड जो एस्ट्रोलॉजिकल बेनिफिट्स हैं वो है स्पिरिचुअलिटी, कॉन्फिडेंस, प्लेजर, पीस एंड जो आपके बिलीव्स हैं उनका स्ट्रॉन्ग होना। दूसरी खुशखबरी 7 अप्रैल को आपके सामने आएगी। मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा इन योर 12th एंगल। एस्ट्रोलॉजिकली 3 बड़े सेक्टर्स आपके लिए ऑन होंगे। इनर सेटिस्फैक्शन उसका एक सेक्टर है, इंटरनल फियर्स रिपेयर होंगे, ये उसका दूसरा सेक्टर है। आपका कम्युनिकेशन लेवल हाई होगा, ये उसका तीसरा सेक्टर है। आपका पीस आपके फेस पर रिफ्लेक्ट करेगा, लोग आपको इत्मीनान में देखेंगे, ये उसका चौथा सेक्टर है। आपके लिए आपकी जो इनसाइट है, आपके अंदर के जो एनालिसिस है वो आपके काम में नज़र आएंगे, ये उसका 5वां सेक्टर है। एंड आपके जो प्राइवेट मैटर्स हैं, रिलेशनशिप से रिलेटेड, रोमांस से रिलेटेड, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ से रिलेटेड, तालीम से रिलेटेड एंड इवन आपकी जो रिस्पेक्ट है उससे रिलेटेड, ये सब ग्रोथ में जाएंगे, ये उसका छठा सेक्टर है। ये 6 चीज़ें सिर्फ मरकरी के डायरेक्ट होने से आपको मिलेंगी। ये 6 चीज़ें वो हैं जो मरकरी फ्रेंडली एंगल पर हो तो आपको मुयस्सर आती ही आती हैं, एंड ये फार श्योर हैं, रीडेबल हैं, विजिबल हैं, आप इन्हें इग्नोर नहीं कर पाएंगे। लेकिन 2 चीज़ें ऐसी भी हैं जिनको आप महसूस करेंगे तो आपको मिलेंगी। वो 2 चीज़ें क्या हैं? इफ़ यू हैव स्ट्रॉन्ग प्लान, इफ़ यू हैव कॉन्फिडेंस, इफ़ यू हैव क्रिएटिव आइडियाज़, दैट इज़ पॉसिबल बाय द डायरेक्ट मरकरी इन द पॉजिटिव फॉर्म। सो जब वो आप क्रिएट करेंगे तो आपका फाइनेंस स्पीडी वे में ग्रोथ में जाएगा, ये आप महसूस करेंगे। अदरवाइज आपको लगेगा ऐसा ही होता था, रूटीन है, जबकि ऐसा नहीं है। इट इज़ ओनली बाय द गोल्डन टाइम बिहेवियर आफ्टर 7th of April बाय डायरेक्ट मरकरी। दूसरी चीज़, आपकी तालीमी सरगर्मियाँ बढ़ जाएंगी। ये स्टूडेंट्स के लिए खुशखबरी है, लेकिन सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए नहीं, हर उस स्टोरियन के लिए ये खुशखबरी है जो इन दिनों किसी सीखने के अमल से गुजर रहा है। हम अमूमी तौर पर सीखने को ये समझते हैं कि किताबों से जो सीखा, मैंने पढ़ा, मैंने फार्मूला सीखे, मैंने कोई थ्योरी पढ़ी, मैंने कोई लेसन लिया एंड उसी को सीखना कहते हैं। लेकिन हम हर रोज़ चीज़ें सीख रहे होते हैं, लोगों के बिहेवियर्स, रिलेशनशिप जो हम रोज़ डील करते हैं उसमें नई चीज़ें सीखते हैं, किसको किस तरह मनाना। अच्छा, हम भी अजीब हैं। ये थोड़ा सा मैं आपको अपना एक वाक़या सुनाऊं, वाक़या नहीं है, एक एक्सपीरियंस। लोग घर में जानवर पालते हैं एंड सीखते हैं इसको किस वक़्त क्या चाहिए, ये किस बात पर गुस्से में आता है, ये किस वक़्त भूखा होता है, ये किस वक़्त प्यार चाहता है, एंड सीख जाते हैं। एंड वो जानवर भी हमारे साथ ठीक रहता है, जानवर जिसके पास अक्ल व ज़हानत नहीं होती। लेकिन इंसानों के साथ हम उसकी रिक्वायरमेंट्स, उसकी डिज़ायर्स, उसकी नीड्स, उस पर एक फ़िरौन बन के, सॉरी टू से, उसके एंटी जाने लगते हैं कि तुम्हें ये ज़रूरत है, मैं तुम्हारी ज़रूरत नहीं पूरी करूँगा। तुम्हें इस वक्त इस चीज़ की प्रॉब्लम है, मैं उसमें साथ नहीं दूंगा। तुम मुझे प्यार देते रहना, मैं तुम्हें प्यार नहीं दूंगा। उससे झगड़ा पैदा होता है। चीज़ों को इस तरह सीख कर चलना, इसे कहते हैं रिलेशनशिप साइंसेज। साइंस कहते हैं वो नॉलेज जो एक्सपेरिमेंट एंड एनालिसिस पर बेस्ड हो। आप एनालिसिस करते हैं, आप एक्सपेरिमेंट करते हैं अपने रिलेशनशिप पर, फिर उसे समझें।
وہ آسان کر دے گا. یہ ادروائز بات تھی. لیکن وین دا مرکری از ان پازیٹیو فارم آفٹر 7th of April یو گاٹ سم پاورفل اٹینشنز فار دا ریلیشن شپس, جس سے آپ کا پلیجر لیول انکریز کرے گا. اینڈ آخری خبر جو کہ آپ کو مرکری کے ڈائریکٹ ہونے سے ملے گی, دیٹ از یور پاورفل کمیونیکیشن اسکلز. اٹ از ریپرزینٹیو آف یور 5th اینگل, اینڈ 5th اینگل از اے اینگل آف ڈیل میکنگ, ہائر ایجوکیشن, پبلک امیج, فیس ویلیو اینڈ اختیارات کو انجوائے کرنا. اگر آپ کے پاس کسی بھی لیول کا اختیار ہے, فیملی کو ڈیل کرتے ہیں, کسی کمپنی کو ڈیل کرتے ہیں, امپلائیز کو ڈیل کرتے ہیں, کوئی ڈیسیجن میکر ہیں, کریٹیو ہیں, ڈیزائنر ہیں, ٹیچر ہیں, وکیل ہیں, کوئی جج ہیں, سو یہ سب سائڈ یہ آپ کی اتھارٹیز کہلائیں گی. ان اتھارٹیز کو آپ پاورفلی لے کر چلیں گے, افیکٹو ڈیسیجنز ہوں گے, پروفیٹیبل ڈیسیجنز ہوں گے, رسپیکٹفل ڈیسیجن ہوں گے. تو ٹائم جو کہ آپ کے پاس اپریل کے 1st ویک میں شروع ہونے والا ہے, اٹ از مائی پروفیشنل اسٹیٹمنٹ ایز اے اسٹرالوجر, یو آر ان ایکسیلنٹ فیز. سو اپنے آپ کو لیٹ ڈاؤن مت کریں, اپنے آپ کو میلٹ مت کریے, اپنی کرج کو اکٹھا کریے. یو آر ریڈی فار دا ٹیک آف. دیر از اونلی ون پرابلم, یور رولنگ پلانٹ وینس از ریٹروگریڈ, اینڈ دیٹ کریٹ سم ایشوز لائک mood swings, some type of overthinking, some type of delay of decisions, some type of opportunities کا مس کرنا. لیکن یہ کنٹرولبل ہیں اگر تو آپ اپنی ول, اپنی اویلیبل اسکلز, اپنی نیچرل ابیلٹی سے اس چیز کو کور کر جائیں. دیر از نو نیڈ فار اینی ٹائپ آف ریمیڈیز. بٹ اف یو فیل کہ میں اپنے گھوڑے دوڑا چکا ہوں, اپنا زور لگا چکا ہوں, لیکن میں ریٹروگریشن آف وینس کو کور نہیں کر پا رہا, میرا موڈ سوئنگ ہو جاتا ہے, میں غصے میں آ جاتا ہوں, میں اپرچونیٹی مس کر دیتا ہوں, میں بہت عزت دار لوگوں کے ساتھ بجائے عزت کا معاملہ کرنے کے میں کچھ انسلٹنگ بیہیویئر میں آ جاتا ہے, ہارش ٹاک میں. سو دیٹ از اے پرابلم. اٹ مینز یو آر اے سینسٹیو ٹوریس. اینڈ اس کو کور کرنے کے لیے دا ریمیڈی از, آفٹر مائی 25-year career, go with emerald stone, 5 carat of emerald in right hand ring finger or in a locket form with Surah Shams 5 times in a day. This is effective remedy. اگر سورہ شمس پڑھی جائے 5 دفعہ ایک دن میں اور ایمرلڈ پہنا جائے 5 کیرٹ کا, اس ریمیڈی سے آپ کی اسٹرینتھ انہینس ہوگی, نیگیٹیوٹی آف وینس ریپیل ہوگی, نیگیٹیوٹی آف یور انر ابیلٹیز لائک اوور تھنکنگ, غصہ, جلد بازی, بدلہ لینے کی طاقت, سینسٹیو بیہیویئر, یہ سب ریپیئر ہو جائے گا اینڈ یو ول بی اوکے. سورہ شمس پڑھیں تو دل کی گہرائیوں سے پڑھیں. عبادت دل کی گہرائیوں سے پڑھنے سے زیادہ تیزی سے امپیکٹ ڈالتی ہیں اینڈ وہ آپ کی زندگی میں بلیسنگز لے کر آتی ہیں. اینڈ اسٹون پہنے ایمرلڈ کا تو اچھے کوالٹی کا پہنیے. ایمرلڈ میں بہت لوور کوالٹیز بھی آتی ہیں اور بہت ہائر کوالٹیز بھی آتی ہیں. جو میڈیم یا اچھی کوالٹی یا فائن کوالٹیز کہلاتی ہیں وہ سوات سے آتی ہیں, افغانی ایمرلڈ بھی, گلگت ایمرلڈ بھی, اینڈ ایون زیمبین, ساؤتھ افریقن, سارے ایمرلڈز ایسٹروجیمز کے پاس موجود ہیں, ہم نے اپنے اسٹور پر لسٹ کر دیے ہیں. اینڈ جن لوگوں کو ہیلنگ پوائنٹ آف ویو سے چاہیے, وی آر ناٹ ان فیشن بزنس, وی آر ان ہیلنگ بزنس. سو اگر ہیلنگ پوائنٹ آف ویو سے چاہیے تو اسٹور کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہوگا. میری سپرویژن میں ہوتا ہے, پروفیشنلز دیکھتے ہیں, اسٹون آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے ڈیمولوجسٹ کے تھرو, ڈسپیچنگ وغیرہ سب دھیان سے. سو آپ وہاں آرڈر کر سکتے ہیں. دیٹس آل فرام مائی اینڈ. اب میری طرف سے اور ایسٹروجیمز کی پوری ٹیم کی طرف سے آپ کو دل کی گہرائیوں سے عید مبارک. اپنی عید کی خوشیوں کو خوب انجوائے کریے. عید کے بعد دوبارہ ملاقات ہوگی اینڈ جو بھی ڈیٹیلز نئی آسٹرو سائنسز میں اپیئر ہوں گی وہ تفصیل سے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.